बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के इस्लामाबाद स्टूडियो से आप देख रहे हैं शब 9 बजे का खबरनामा और मैं हूं मनाजिर हुसैन। मैं हूं नाजिया कंवल। नाज़रीन, खेल का अहवाल मैं समी इकबाल आपके साथ शेयर करूंगा। मौसम की खबरों के लिए मैं आपका साथ दूंगा कासिम अली, और बात करेंगे मुल्क भर में जारी मॉनसून बारिशों के नए सिलसिले के हवाले से। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर आज़म का हवाई अड्डों, बंदरगाहों और सरहदों पर मंकी पॉक्स की स्क्रीनिंग सख्त करने का हुक्म। आलमी इदारा सेहत ने मंकी पॉक्स को पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी करार दिया है। पाकिस्तान में भी इस बीमारी के हवाले से कड़ी निगरानी की ज़रूरत है। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर मंकी पॉक्स की सूरत हाल पर गहरी नज़र रखे, ज़रूरी आलात और किट्स की फराहमी यकीनी बनाई जाए। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। पाकिस्तान में इस वक्त मंकी पॉक्स की लोकल ट्रांसमिशन नहीं। बैरून मुल्क से आने वाले मर्दान के एक शख्स में मंकी पॉक्स वायरस की तस्दीक हुई। मुतासिरा शख्स को क्वारंटीना में रखा गया है। हालत खतरे से बाहर है। सिविल एविएशन अथॉरिटी बैरून मुल्क से आने वाली परवाजों की निगरानी करेगी। मुल्क भर के तमाम बड़े अस्पतालों में आइसोलेशन वार्ड्स और बिस्तर मुमकिन मरीजों के लिए मुख्तस कर दिए गए हैं। वज़ीर आज़म को ब्रीफिंग। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की सदारत में इजलास। खरीफ के दौरान यूरिया की दस्तयाबी और कीमतों पर इजहार इत्मीनान। फर्टिलाइजर प्लांट्स को रबी सीजन के लिए गैस की मुसलसल फराहमी की जाए। कीमतें बरकरार रखने के लिए सूबाई हुकूमतें मार्केट की निगरानी में मजीद इजाफा करें। नायब वज़ीर आज़म की हिदायत। हुकूमत आवाम के रिलीफ के लिए हर मुमकिन इक़दाम कर रही है। विफाक ने बिजली सारिफीन के लिए 50 अरब रुपए मुख्तस किए। पंजाब हुकूमत ने बिजली सारिफीन को सहूलत देकर अहसन इक़दाम उठाया। वज़ीर आला मरियम नवाज ने बिजली की मद में बड़ा रिलीफ दिया। मुस्लिम लीग नून ने हमेशा आवाम की खिदमत की और अवामी खिदमत का ये सफ़र जारी रहेगा। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। मुल्क में साजिश का सरगना बानी पीटीआई और सहूलतकार फैज़ हमीद थे। किसी को इजाज़त नहीं दी जा सकती कि वो मुल्क में तबाही फैलाए। पाक फौज में खुद एहतसाबी का अपना मैकेनिज्म है। तहकीकात का दायरा कार बढ़ता नजर आ रहा है। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की तुरबत में डिप्टी कमिश्नर पंजगोर जाकिर बलोच शहीद की रिहाइश गाह आमद। शहीद के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ। सदर और वज़ीर आज़म की तरफ से खुसूसी पैगाम पहुंचाया। शहीद डिप्टी कमिश्नर के खानदान के लिए 2 करोड़ रुपए माली इमदाद का ऐलान। प्लॉट का अलॉटमेंट लेटर भी दिया। जाकिर बलोच ने शहादत का आला रुतबा पाया। कौम को आपके बेटे पर फख्र है। वज़ीर दाखिला की शहीद के वालिद से गुफ्तगू। SIFC की सरमायाकारी के फ़रोग के लिए कोशिशें। मारूफ डैनिश कंपनी और कराची पोर्ट ट्रस्ट के दरमियान मफाहमत की याददाश्तों पर दस्तखत होंगे। कंपनी आइंदा 2 बरस में पोर्ट्स और ट्रांसपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर में $2 अरब की सरमायाकारी करेगी। ओलंपिक चैंपियन अरशद नदीम के एहसास में गवर्नर हाउस लाहौर में तकरीब। गवर्नर सरदार सलीम हैदर खान ने कौमी हीरो को खुशामदीद कहा। अरशद नदीम ने गोल्ड मेडल जीतकर मुल्क और कौम को बहुत बड़ा तोहफा दिया। कौमी हीरो की जितनी भी सताइश की जाए कम है। गवर्नर पंजाब। गजा पर इजरायली जारहियत की इंतहा। 48 घंटे के दौरान 69 फ़लस्तीनी शहीद, 136 जख्मी। वस्ती गजा में गोदाम पर बमबारी, 15 फ़लस्तीनी शहीद, मुतअद्दिद जख्मी। शुहदा में 9 बच्चे और 3 ख़ातीन शामिल। इसराइल का जनूबी लबनान में इमारत पर रॉकेटों से हमला। बच्चों और ख़ातीन समेत 10 अफराद जाँ बहक, कई जख्मी। मकबूजा कश्मीर में फाशिस्ट मोदी हुकूमत के ओछे हथकंडे। जिद्दोजहद आज़ादी को कुचलने के लिए पुलिस का खुसूसी यूनिट कायम। ये यूनिट कश्मीरियों के खिलाफ मजालिम के लिए बदनाम है। हुर्रियत क़यादत की शदीद मसम्मत। आलमी बिरादरी से जालिमाना इक़दाम रुकवाने का मुतालबा। भारत में यौम आज़ादी ख़ातीन के लिए स्याह दिन करार। बड़ी जमहूरियत की दावेदार मोदी सरकार ख़ातीन को तहफ़्फ़ुज़ देने में नाकाम। भारतीय यौम आज़ादी के मौके पर भारतीय अवाम ख़ातीन के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए सरापा एहतजाज। मुल्क में ख़ातीन के तहफ़्फ़ुज़ का मुतालबा।
ट्रेनी डॉक्टर से ज्यादती के बाद कत्ल पर भारतीय अवाम में शदीद गम और गुस्सा। मुल्क भर में एहतजाज और आलमी सतह पर बदनामी के बावजूद मोदी सरकार की हट धर्मी बरकरार। पाकिस्तान को एक बार फिर भारत की आबी दहशतगर्दी का सामना। भारत ने आगाह किए बगैर दरियाए रावी और दरियाए चनाब के स्पिलवेज खोल दिए। हजारों देहात और लाखों एकड़ रकबा ज़ेरे आब। PDMA की जानिब से निचले दर्जे के सैलाब की वार्निंग जारी। इलाका मकीनों को महफूज मकामात पर मुंतकिल होने की हिदायत। पंजाब में लाहौर, सियालकोट और नारोवाल में मूसलाधार बारिशों की वजह से सैलाबी सूरत हाल पैदा होने का खदशा। दरियाए चनाब में दरमियाने से ऊंचे दर्जे का सैलाबी रेला मुतवक्के। जनूबी पंजाब के अजला रहीम यार खान, बहावलपुर और मुल्तान में अर्बन फ्लडिंग का इम्कान। बलूचिस्तान के इलाकों कलात, ज़ियारत, योब और कोयटा में मूसलाधार बारिशों का खदशा। सिंध में नवाबशाह और सखर में चंद मकामात पर अर्बन फ्लडिंग की पेशगोई। रावलपिंडी, इस्लामाबाद और गिरदोनवाह में मूसलाधार बारिश। नदी नालों में तूफानी। आइंदा 24 घंटे के दौरान सिंध, पंजाब, मशरकी बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, खित्ता पोठोहार और कश्मीर में तेज हवाओं, झक्कड़ चलने और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान। सिंध, शिमाल मशरकी, जनूबी पंजाब और मशरकी बलूचिस्तान में भी मूसलाधार बारिश की पेशगोई। पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान टेस्ट सीरीज मेहमान टीम की आज लाहौर से इस्लामाबाद आमद। दोनों टीमें कल पिंडी स्टेडियम में प्रैक्टिस करेंगी। पहला टेस्ट 21 अगस्त से रावलपिंडी में शुरू होगा। सीरीज देखिए PTV स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त। न्यूज़ हेडलाइंस आप जान चुके हैं। खबरों में तफसीली खबरनामे का आगाज़ करेंगे और आपको आगाह करेंगे कि वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि आलमी इदारा सेहत की जानिब से मंकी पॉक्स को पब्लिक हेल्थ एमरजेंसी करार दिया गया है। उन्होंने पाकिस्तान में मोहलिक वायरस की रोकथाम के हवाले से कड़ी निगरानी की हिदायत करते हुए कहा कि हवाई अड्डों, बंदरगाहों और बॉर्डर्स पर मंकी पॉक्स स्क्रीनिंग निज़ाम को मौसर बनाया जाए। मंकी पॉक्स के हवाले से अहम इजलास की सदारत करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि मोहलिक वायरस की तशख़ीस के लिए दरकार आलात और किट्स की फराहमी ज़रूरी है। वज़ीर आज़म ने नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर को मंकी पॉक्स की सूरत हाल पर गहरी नज़र रखने और इस हवाले से रोज़ाना की बुनियाद पर जायज़ा लेने की हिदायत की। वज़ीर आज़म ने मंकी पॉक्स के हवाले से जामे आगही मुहिम शुरू करने के अहकामात भी जारी किए। इजलास को मुल्क में मंकी पॉक्स की सूरत हाल पर ब्रीफिंग में बताया गया कि मुल्क भर में सिर्फ ज़िला मर्दान के एक शख्स में मंकी पॉक्स वायरस की तस्दीक हुई है, ताहम इसकी हालत खतरे से बाहर है। पाकिस्तान में फ़िलहाल मंकी पॉक्स की लोकल ट्रांसमिशन नहीं है। आलमी इदारा सेहत की जानिब से 14 अगस्त को मंकी पॉक्स को पब्लिक हेल्थ एमरजेंसी करार दिए जाने के बाद NCOC की जानिब से नेशनल एडवाइजरी भी जारी कर दी गई है। इजलास को बताया गया कि वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमतें मंकी पॉक्स के हवाले से आगही मुहिम का आगाज़ कर रही हैं। सिविल एविएशन अथॉरिटी बैरून मुल्क से आने वाली परवाज़ों की निगरानी भी करेगी। सूबाई हुकूमतों, हुकूमत गिलगित बल्तिस्तान, हुकूमत आज़ाद जम्मू कश्मीर और इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी इंतज़ामिया ने मुमकिना मरीजों के लिए बड़े हस्पतालों में आइसोलेशन वार्ड्स और बिस्तर भी मुख्तस कर दिए हैं। सेहत के बारे में वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर डॉक्टर मलिक मुख्तार अहमद ने कहा है कि इस साल मंकी पॉक्स का सिर्फ एक केस पाकिस्तान में सामने आया है, जिसके बाद गुज़श्ता साल से अब तक रिपोर्ट होने वाले केसेस की तादाद 11 हो गई है। उनका कहना था कि आलमी इदारा सेहत के मुताबिक फ़िलहाल किसी वैक्सीन की ज़रूरत नहीं। पाकिस्तान आने वाले तमाम अफराद पर खुसूसी नज़र रखी जाएगी। 26 जुलाई के अंदर सेंट्रल अफ्रीका रिपब्लिक के अंदर इसका एकदम आउटब्रेक आई, जिसके पहले उसे मतलब WHO की वार्निंग से पहले अफ्रीका कॉन्टिनेंट में ये वार्निंग इशू हुई कि इससे आप अपनी एहतियात बरतें। मुल्क के अंदर ऐसा कोई नहीं है, एक ही केस हुआ है, साउथ KP में आया है, गल्फ रीजन से उसने ट्रैवल किया है और वहाँ पे आके वो किसी और इलाज की गर्ज से किसी हॉस्पिटल में गया है, तो वहाँ पे जाके पता चला जब उसका टेस्ट हुआ तो कि वो एमपॉक्स वायरस से पॉजिटिव वो निकला। उसके बाद KP गवर्नमेंट ने उसका बड़ा प्रॉम्प्ट एक्शन किया, मौके के ऊपर तमाम ट्रैकिंग और ट्रेसिंग की, उसकी जो फैमिली है उसको आइसोलेट किया और अपना तमाम जो भी हिफाजती तदाबीर हैं उसको किया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की ज़ेर सदारत यूरिया की दस्तयाबी के हवाले से इजलास इस्लामाबाद में हुआ। इजलास में आने वाले रबी सीज़न के दौरान गंदम की बुवाई के लिए खाद की वाफिर मकदार और मुनासिब कीमत पर दस्तयाबी को यकीनी बनाने के लिए मुख्तलिफ इक़दामात पर गौर किया गया। इजलास में फैसला किया गया कि पेट्रोलियम डिवीज़न इस बात को यकीनी बनाएगा कि तमाम फर्टिलाइज़र प्लांट्स को रबी सीज़न के लिए गैस की मुसलसल फराहमी की जाए।
محمد اسحاق ڈار نے کہا کہ گیس کی مسلسل فراہمی سے کھاد کے پلانٹس پوری صلاحیت کے ساتھ چل سکیں گے، کافی پیداوار اور بفر سٹاک کے ساتھ یوریا کی قیمت مستحکم رہے گی۔ اجلاس میں وزیر صنعت و پیداوار رانا تنویر حسین، وزیر پیٹرولیم ڈاکٹر مصدق ملک، وزیر تجارت جام کمال اور وزیر اقتصادی امور احد چیمہ سمیت دیگر اعلیٰ افسران نے شرکت کی۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات عطا اللہ طارڑ نے کہا ہے کہ حکومت عوام کے ریلیف کے لیے ہر ممکن اقدام کر رہی ہے۔ وفاق نے بجلی صارفین کے لیے 50 ارب روپے مختص کیے ہیں۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے بھی پنجاب کے شہریوں کو بجلی کی مد میں بڑا ریلیف دیا ہے۔ اسلام آباد میں ان کی نیوز کانفرنس کی تفصیل فہد جاوید سے۔ اسلام آباد میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات عطا اللہ طارڑ نے کہا کہ وفاقی حکومت نے بجلی صارفین کے لیے 50 ارب روپے مختص کیے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے پنجاب میں بجلی صارفین کو بڑا ریلیف فراہم کیا ہے۔ 500 یونٹ تک بجلی کے بلوں میں 14 روپے جو کمی کی گئی ہے 2 مہینے کے لیے، تو یہ عوام کے درد کو محسوس کرتے ہوئے، عوام کی مشکلات کا احساس کرتے ہوئے 45 ارب روپے کی خطیر رقم سے جو یہ معاملہ کیا گیا ہے، یہ ان پریسیڈنٹڈ ہے۔ تاریخ میں آپ کو اس کی مثال نہیں ملے گی۔ وزیر اطلاعات نے کہا کہ بانی چیئرمین پی ٹی آئی اور فیض حمید کے درمیان گٹھ جوڑ تھا۔ فوج اپنے معاملات کی شفاف تحقیقات کر رہی ہے۔ ایک سیاسی گٹھ جوڑ تھا بانی چیئرمین پی ٹی آئی کی قیادت میں، جس کے ساتھ لنک تھا جنرل فیض کا اور باقی افسران کا اور باقی کچھ اس میں اور اداروں کے بھی لوگ شامل ہیں۔ اور دیکھیے یہ دائرہ کار بڑھے گا، چاہے کوئی ثاقب ہو کوئی نثار ہو، یہ معاملات آگے چلیں گے، شفافیت کے ساتھ چلنے ہیں۔ اور یہ کسی کو اس ملک میں اجازت نہیں دی جا سکتی کہ ایک سیاسی لیڈر یہ طے کرے اور باقی لوگوں کو ساتھ ملا کر کلوژن کے ساتھ، گٹھ جوڑ کے ساتھ اس ملک میں تباہی پھیلانے کی کوشش کرے۔ اور یہ مجھے بتائیے کہ دہشت گردوں کو واپس کون لے کے آیا تھا؟ کیا وہ بھی گٹھ جوڑ نہیں تھا؟ کیا اس وقت بھی بانی چیئرمین پی ٹی آئی نے ان کے ساتھ مل کے کہا کہ جی یہ طالبان کو واپس آنا چاہیے؟ یہ بھی بات قابل غور ہے، قابل ذکر ہے۔ وزیر اطلاعات عطا اللہ طارڑ نے کہا کہ محمد نواز شریف کی قیادت میں خدمت کی سیاست کا سلسلہ جاری ہے۔ ماضی میں بھی محمد نواز شریف نے ملک میں کئی میگا ترقیاتی منصوبوں کا آغاز کیا۔ فہد جاوید، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ چین کی سب سے بڑی الیکٹرک کار کمپنی BYD نے پاکستان میں اپنے برانڈ کا افتتاح کر دیا۔ افتتاحی تقریب سے خطاب میں وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے غیر ملکی سرمایہ کاروں کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان سے ان مصنوعات کو بیرون ممالک برآمد کیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ براہ راست بیرونی سرمایہ کاری سے ملکی معیشت کو استحکام ملے گا۔ حکومت غیر ملکی تاجروں کو پاکستان میں سرمایہ کاری کے لیے زیادہ سے زیادہ سہولتیں اور دوستانہ ماحول فراہم کر رہی ہے۔ FDI ایسے نہیں آ سکتی۔ ہم ایسے اب جو لونز لیتے ہیں جو ہم باہر کے ملکوں سے لے لیں، لیکن ان کی جو ابتدا ہوتی ہے اور اختتام ہوتا ہے اس PKR بیسڈ، we cannot afford that kind of FDI. We will help, support, assist any way we can, but my only request to you is that please do make Pakistan part of the destination where you are also going to export from Pakistan as well. خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کی سہولت کاری سے ڈنمارک کی جہاز رانی کی معروف شپنگ کمپنی مارکس آئندہ 2 برس میں بندرگاہوں اور ٹرانسپورٹ انفراسٹرکچر میں $2 ارب کی سرمایہ کاری کرے گی۔ وزیر بحری امور قیصر احمد شیخ رواں ماہ مارکس شپنگ کمپنی اور کراچی پورٹ ٹرسٹ کے درمیان مفاہمت کی یادداشت پر دستخط کے لیے ڈنمارک جائیں گے۔ وفاقی وزیر کا کہنا تھا کہ سمندری برآمدات کے حوالے سے پلانٹ پروسیسنگ کے لیے اراضی مختص کی جائے گی۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے مصدوم میں شہید ہونے والے ڈپٹی کمشنر پنجگور ذاکر بلوچ کے اہل خانہ سے تربت میں ملاقات کی اور شہید کے بلند درجات کے لیے دعا کی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی جانب سے شہید کے والد کو خصوصی تعزیتی پیغام پہنچایا۔ محسن نقوی نے لواحقین کے لیے 2 کروڑ روپے مالی امداد کا اعلان کیا اور ڈپٹی کمشنر ذاکر بلوچ شہید کے والد کو پلاٹ الاٹمنٹ کا لیٹر بھی دیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ کسی کی جان کا نیم البدل نہیں، تاہم شہید ذاکر بلوچ کے خاندان کی دیکھ بھال کے لیے حقیر سی کاوش ہے۔ شہید کی فیملی کا خیال رکھنا ریاست کی ذمہ داری ہے۔ IG فرنٹیئر کور بلوچستان میجر جنرل بلال سرفراز خان اور اعلیٰ سول اور عسکری حکام بھی وزیر داخلہ کے ہمراہ تھے۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر نے پاکستان مسلم لیگ کے صدر چودھری شجاعت حسین سے ان کے گھر پر ملاقات کی۔ گورنر نے چودھری شجاعت کی خیریت دریافت کی اور ان کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ چودھری صالح حسین، چودھری شافع حسین، چودھری وجاہت حسین اور دیگر شخصیات بھی اس موقع پر موجود تھیں۔
پیرس اولمپکس میں گولڈ میڈل اپنے نام کرنے والے ارشد ندیم کے اعزاز میں گورنر ہاؤس لاہور میں تقریب ہوئی۔ احوال بتا رہے ہیں عاصم نذیر۔ اولمپک گولڈ میڈلسٹ ارشد ندیم کا گورنر ہاؤس پہنچنے پر روایتی استقبال۔ گورنر سردار سلیم حیدر خان نے قومی ہیرو کو خوش آمدید کہا۔ ارشد ندیم کی آمد پر ڈھول کی تھاپ پر پنجابی بھنگڑا اور گھوڑا ڈانس بھی پیش کیا گیا۔ اسکول کے بچوں نے ارشد ندیم پر پھول بھی نچھاور کیے۔ قومی ہیرو کے اعزاز میں ہونے والی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے پنجاب کے گورنر سردار سلیم حیدر خان نے کہا کہ ارشد ندیم نے اولمپکس میں گولڈ میڈل جیت کر ملک و قوم کو بہت بڑا تحفہ دیا ہے۔ ملک کو ایسی خوشیوں کی بہت ضرورت ہے۔ جو یہاں پہ رہنے والے محب وطن پاکستانی، ان کی خواہش ہے کہ اس ملک کا پرچم دنیا میں سب سے اونچا لہرائے، اور وہ ارشد ندیم صاحب نے اللہ کے کرم سے ثابت کیا اور فرانس میں پیرس میں پاکستان کا پرچم دنیا کے تمام پرچموں سے اوپر لہرایا۔ اولمپئن ارشد ندیم نے کہا کہ ملک و قوم کے لیے اس تاریخی کامیابی پر وہ اللہ تعالیٰ کے شکر گزار ہیں اور ایسی پذیرائی سے کھلاڑی کو حوصلہ افزائی ملتی ہے۔ ایک تو دعائیں ماشاء اللہ اتنی میرے پیچھے سی، اور میری اپنی محنت تھی، کوچ صاحب کی، سمان پال بھاٹ صاحب کی ماشاء اللہ محنت تھی، جو ڈاکٹر علی شیخ باجوہ صاحب انہوں نے ماشاء اللہ بڑے اچھے طریقے سے ٹریٹمنٹ کی۔ پہلی تھرو میں نے خود ہی فاؤل کر دی، اور دوسری تھرو میں الحمدللہ فیلنگ بہت اچھی ہو گئی تھی، لیکن تھوڑا سا اپنے آپ کو سمجھایا تو اللہ تعالیٰ نے دوسری تھرو پہ مجھے عزت دے دی، مجھے نہیں بلکہ پورے پاکستان کو عزت دی اللہ تعالیٰ نے۔ گورنر سردار سلیم حیدر خان نے ارشد ندیم کو 20 لاکھ روپے کا چیک پیش کیا۔ گورنر نے ارشد ندیم کی والدہ کو سندھ حکومت کی طرف سے گاڑی اور کوچ کو 50 لاکھ روپے کا چیک بھی پیش کیا۔ ارشد ندیم کو 2 ہاؤسنگ سوسائٹیز کی طرف سے 1 کنال اور 10 مرلے کے پلاٹس بھی تحفے میں دیے گئے۔ عاصم نذیر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ کچھ بات کریں گے غزہ کی صورتحال کی۔ اسرائیلی فوج نے غزہ پر اپنی جارحیت کا سلسلہ مزید تیز کر دیا ہے۔ گزشتہ 48 گھنٹے کے دوران 69 فلسطینی شہید اور 136 زخمی ہو گئے ہیں۔ 7 اکتوبر کے بعد سے شہید ہونے والے فلسطینیوں کی تعداد 40,074 ہو گئی ہے۔ وسطی غزہ کے علاقے الزویدہ میں ایک گودام پر اسرائیلی فوج کی بمباری میں کم سے کم 15 فلسطینی شہید اور متعدد زخمی ہو گئے۔ شہداء میں 9 بچے اور 3 خواتین شامل ہیں۔ گودام میں بے گھر فلسطینی موجود تھے۔ نصیرات پناہ گزین کیمپ کے ایک گھر پر اسرائیلی حملے میں 6 افراد شہید ہو گئے۔ خان یونس پر صہیونی فوج کے حملے میں 2 فلسطینی شہید ہو گئے۔ اسرائیلی ڈرون حملے میں ایک 6 سالہ بچہ شہید ہو گیا۔ المواسی کیمپ پر اسرائیلی بمباری میں 2 جبکہ غزہ شہر پر شیلنگ میں ایک فلسطینی شہید اور متعدد زخمی ہوئے۔ ادھر اسرائیلی فوج نے جنوبی اور وسطی غزہ سے انخلاء کا حکم جاری کیا ہے۔ اسرائیلی فوج نے ان علاقوں کو پہلے محفوظ زون میں شامل کیا تھا، تاہم اب یہاں بمباری کی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ انخلاء کے حکم کے بعد بڑی تعداد میں فلسطینیوں نے نقل مکانی شروع کر دی ہے۔ فلسطینی وزارت صحت کے مطابق غزہ کے علاقے دیر البلح میں ایک 10 ماہ کے بچے میں پولیو وائرس کی تصدیق ہوئی ہے۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل اینٹونیو گوتریس نے غزہ میں پولیو کی ویکسینیشن مہم شروع کرنے کے لیے انسانی ہمدردی کی بنیاد پر جنگ بندی پر زور دیا ہے۔ لبنان کے جنوبی شہر نباتیہ پر الصبح اسرائیلی حملے میں 10 افراد جاں بحق اور 5 زخمی ہو گئے ہیں۔ حملے میں جاں بحق ہونے والوں میں خواتین اور بچے بھی شامل ہیں۔ لبنان کی وزارت صحت نے حملے کی تصدیق کرتے ہوئے کہا ہے کہ اسرائیل کی جانب سے ایک رہائشی عمارت کو میزائلوں سے نشانہ بنایا گیا، جس سے عمارت مکمل طور پر تباہ ہو گئی۔ اور اب بات مقبوضہ وادی کشمیر کی، جہاں بھارت نے اپنی ہٹ دھرمی اور غیر حقیقت پسندانہ پالیسی جاری رکھی ہوئی ہے۔ کشمیریوں کی آزادی کی آواز کچلنے کے لیے پولیس کی خصوصی یونٹ بنانے کے ساتھ ہر قسم کی صفاقانہ ہتھ کنڈے بھی استعمال کیے جا رہے ہیں۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق مودی حکومت نے جموں ڈویژن کے 8 اضلاع میں 19 نئے خصوصی پولیس یونٹس قائم کیے ہیں۔ اسپیشل آپریشن گروپ کی طرز پر قائم یہ یونٹ کشمیریوں پر مظالم کے لیے بدنام ہیں۔ یہ یونٹ کٹھوعہ، ریاسی، ادھمپورہ، ڈوڈا، کشتواڑ، رامبن، راجوری اور پونچھ اضلاع میں کارروائیاں کریں گے۔ اس مذموم اقدام کو کشمیریوں کی آزادی کی آواز دبانے کی دانستہ کوشش قرار دیا جا رہا ہے۔ وشوا ہندو پریشد اور دیگر تنظیموں کے مسلح گنڈوں نے جموں خطے میں مسلمانوں کے خلاف اپنی دہشت گردی کی مہم تیز کر دی ہے۔ تلواروں، سلاخوں اور چھریوں سے لیس گنڈوں نے ضلع ڈوڈا کے نہرو چوک میں ایک مسلمان برکت علی کی گوشت کی دکان پر دھاوا بولا اور اسے تشدد کا نشانہ بنایا۔
معروف عالم دین آغا سید محمد ہادی نے سری نگر میں عوامی اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بھارت کشمیری مسلمانوں کو اپنی تہذیبی، سماجی اور ثقافتی اقدار سے دور کرنے کے لیے منظم سازش کے تحت مقبوضہ علاقے میں بے حیائی اور فحاشی کو بھی فروغ دے رہا ہے۔ پوری دنیا میں مقیم سکھ برادری نے کشمیریوں کی طرح بھارت کا یوم آزادی یوم سیاہ کے طور پر منایا۔ سکھ مظاہرین نے بھارتی سفارت خانوں کے سامنے خالصتان کے پرچم اٹھا کر مودی کے خلاف نعرے لگائے۔ مظاہرین کی جانب سے سکھوں سمیت بھارت میں مقیم اقلیتوں پر جاری مظالم کی مذمت کی گئی۔ ان کا کہنا تھا کہ سکھوں سمیت دیگر اقلیتوں پر مودی حکومت زمین تنگ کر رہی ہے۔ سکھ مظاہرین نے اپنے اس عزم کا بھی اعادہ کیا کہ مودی حکومت سے خالصتان لے کر رہیں گے۔ مودی سرکار کے دور اقتدار میں بھارت کا امن و امان خطرے میں ہے۔ بھارت میں خواتین کو ریپ سمیت متعدد سماجی مسائل درپیش ہیں۔ بھارتی آزادی کی تقریب میں خواتین کے حقوق پر بات کرنے پر سیاسی مخالفین نے مودی کو آڑے ہاتھوں لیا۔ مودی کے سیاسی حریفوں کا کہنا تھا کہ بلقیس بانو ریپ کیس میں ملوث لوگوں اور اس کے خاندانوں کے قاتلوں کو رہا کیا گیا۔ اسد الدین اویسی نے کہا کہ کرناٹکا میں بی جے پی کے سیاسی نمائندے مودی کی پشت پناہی میں بڑے پیمانے پر خواتین کے حقوق کو پامال کر رہے ہیں۔ بھارت میں کام کرنے والی انسانی حقوق کی تنظیموں نے خواتین کے مستقبل پر شدید تشویش کا اظہار کیا ہے۔ واضح رہے کہ بھارت کو عالمی سطح پر ریپ کیپٹل بھی قرار دیا جا چکا ہے۔ بھارت کا یوم آزادی خواتین کے لیے سیاہ دن قرار دیا گیا ہے۔ مودی سرکار خواتین کو تحفظ دینے میں ناکام رہی ہے اور بھارت خواتین کے لیے غیر محفوظ ہوتا جا رہا ہے۔ بھارت کے یوم آزادی کے موقع پر بھارتی عوام خواتین کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے سراپا احتجاج ہیں۔ بھارتی عوام نے مودی سرکار کا ہندوتوا نظریہ مسترد کرتے ہوئے ملک میں خواتین کے تحفظ کا مطالبہ کر دیا۔ ناظرین ویدر اپڈیٹ میں خوش آمدید۔ ناظرین پاکستان کو اب بھارت کی آبی دہشت گردی کا سامنا ہے۔ بھارت نے خبردار کیے بغیر دریائے راوی اور دریائے چناب کے سپل ویز کھول دیے، جس کی وجہ سے پاکستان میں ہزاروں دیہات اور لاکھوں ایکڑ رقبہ زیر آب آ چکا ہے۔ پی ڈی ایم پنجاب کے مطابق بھارت کی جانب سے دریائے چناب میں پانی چھوڑے جانے کے بعد دریائے چناب پر قادر آباد بیراج پر پانی کی سطح تیزی سے بڑھ رہی ہے اور پانی کی سطح 2 لاکھ کیوسک سے بڑھ کر 2,50,000 کیوسک ہونے کا امکان ہے۔ اور دریائے چناب میں ہیڈ قادر آباد کے مقام پر نچلے درجے کا سیلاب ہے۔ قادر آباد کے مقام پر پانی کی آمد 96,000 کیوسک جبکہ اخراج 78,000 کیوسک ہے۔ دریائے جہلم میں ہیڈ رسول کے مقام پر نچلے درجے کا سیلاب ہے۔ ریسکیو 1122 کی ٹیمیں دریائے چناب اور جہلم کے کناروں اور حفاظتی پشتوں کی مسلسل نگرانی کر رہی ہیں۔ آئندہ 24 گھنٹے کے دوران ملک بھر میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ پنجاب میں لاہور، سیالکوٹ اور نارووال میں موسلادھار بارشوں کی وجہ سے سیلابی صورتحال پیدا ہونے کا خدشہ ہے۔ دریائے چناب میں درمیانے سے اونچے درجے کا سیلابی ریلا متوقع ہے۔ جنوبی پنجاب کے اضلاع رحیم یار خان، بہاولپور اور ملتان میں بھی بارشیں اور اربن فلڈنگ کا امکان ہے۔ بلوچستان کے علاقوں قلات، زیارت، یوب، کوئٹہ میں موسلادھار بارشوں کا خدشہ ہے۔ سندھ میں نواب شاہ اور سکھر میں چند مقامات پر اربن فلڈنگ ہو سکتی ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران سندھ، پنجاب، مشرقی بلوچستان، خیبر پختونخوا، خطہ پوٹھوار اور کشمیر میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ شاہین صفدر رپورٹ کریں گی۔ این ڈی ایم اے نے بارشوں کے پیش نظر متعلقہ اداروں کو الرٹ جاری کرتے ہوئے اگلے 24 سے 48 گھنٹے کے دوران خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں دیر، کوہستان، سوات، شانگلہ، مالاکنڈ، بٹگرام، کوہاٹ، ایبٹ آباد، مانسہرہ، پشاور، ہری پور، نوشیرہ، مردان، چارسدہ، وزیرستان، لکی مروت، بنو، ڈیرہ اسماعیل خان میں آندھی اور طوفانی بارشوں کی پیشن گوئی کی ہے۔ پنجاب میں دریائے چناب کے آس پاس کے علاقوں میں 25 اگست تک موسلادھار بارشوں کا امکان ہے، جبکہ ملکہ کوہسار میں بارش کے بعد موسم بڑی حد تک تبدیل ہو گیا ہے۔ این ڈی ایم اے نے ڈیزاسٹر الرٹ پبلیکیشن متعارف کرا دی ہے
ताकि अवामी आगाही के पैगामात और दीगर ज़रूरी मालूमात की फराहमी मुमकिन बनाई जा सके। शाहीन सफदर, PTV न्यूज़, इस्लामाबाद। मॉनसून बारिशों का सिलसिला बलूचिस्तान के मुख्तलिफ अजला में अगले कई दिन तक जारी रहेगा। कोयटा से रिपोर्ट कर रहे हैं आजम बलोच। बलूचिस्तान के मुख्तलिफ अजला में आज मौसम गर्म और जुज़वी तौर पर अबरालूद रहा। महकमा मौसमियात के मुताबिक जोब, बारकान, मूसा खेल, लोरलाई, कोयटा, ज़ियारत, शेरानी, किला अब्दुल्ला, किला सैफुल्ला और मस्तुंग में तेज हवाओं के साथ जकड़ चलने और गरज चमक के साथ बारिश का सिलसिला वक्फे वक्फे से जारी रहा। गुज़िश्ता रोज बलूचिस्तान के सरहदी शहर चमन में मौसलाधार बारिश के बायस मौसलात का निज़ाम मुतासिर हुआ, जबकि आज सुबह से जिला डेरा बुगटी, कोलू, बोलान, अरनाई, नसीराबाद, जलमक्सी, जाफराबाद, लसबेला, सिब्बी और ज़ियारत में बारिश का सिलसिला वक्फे वक्फे से जारी है। महकमे मौसमियात के मुताबिक आज तूफानी बारिशों का एक नया सिलसिला जिला खुजदार की जानिब बतदरीज बढ़ रहा है। आज नौकुंडी सबसे ज्यादा गर्मी के साथ 47 डिग्री सेंटीग्रेड, तुर्बत में 45 डिग्री सेंटीग्रेड, जबकि कोयटा में 34 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। बलूचिस्तान में मुतवक्का शदीद बारिशों के पेश नजर महकमे PDM बलूचिस्तान ने पेशगी इंतजामात कर रखे हैं ताकि किसी भी हंगामी सूरत-ए-हाल से बर वक्त निपटा जा सके। आजम बलोच, PTV न्यूज़, कोयटा। महकमा मौसमियात ने लाहौर समेत पंजाब के बेशतर इलाकों में मजीद बारिशों की पेशगोई की है। रिपोर्ट कर रहे हैं नवीद हयात। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटों के दौरान लाहौर समेत पंजाब के दीगर इजला में मजीद बारिश की पेशगोई की गई है, जबकि मानसून बारिशों का ये स्पेल 20 अगस्त तक जारी रहने का इम्कान है। शहर में ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 32 डिग्री सेंटीग्रेड जबकि कम से कम 25 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। जो अरेबियन सी है वहाँ से मॉडरेट टू स्ट्रॉन्ग मॉइस्चर जो है पाकिस्तान के जो साउथ पार्ट है, जिसमें साउथ पंजाब और सिंध का इलाका है, यहाँ पर मॉइस्चर पेनिट्रेट हो रहा है, जिसकी वजह से लाहौर समेत पंजाब के जो मुख्तलिफ बेशतर अजला हैं वहाँ पर दरमियाने से ऊंचे दर्जे की बारिशें हो सकती हैं। आइंदा 24 से 48 घंटे के दौरान जो शुमाली पंजाब है, इधर जो है तकरीबन बारिशों की शिद्दत कम है, लेकिन जो साउथ पंजाब है इसमें 24 से 48 घंटे में जो है वो मूसलाधार बारिशों की तवक्को की जा रही है। वासा और मुतलका इदारे नशेबी इलाकों से पानी की निकास को जल्द अज जल्द मुमकिन बनाने के लिए तमाम वसाइल बरोकार ला रहे हैं। PDM के मुताबिक मानसून बारिशों के पेश नजर पंजाब के दरियाओं और नदी नालों में तोगयानी के खदशात हैं। दरियाए रावी में जस्सर और शादरा के मुकाम पर पानी का बहाव नॉर्मल सतह पर है, जबकि दरियाए चनाब में आइंदा 24 घंटों में ऊंचे दर्जे के सैलाब का खदशा है। मुमकिन सैलाबी खतरे के पेश नजर PDM ने तमाम इंतजामात मुकम्मल कर रखे हैं और PDM कंट्रोल रूम में सूरत हाल की मॉनिटरिंग 24 घंटे जारी है। नवीद हयात, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। नाज़रीन, जिला रहीम यार खान में मानसून बारिशों से कपास की फसल मुतासिर, जबकि 5 लाख एकड़ पर काश्त कमात को फायदा हुआ है। अशफाक अहमद की ये रिपोर्ट देखिए। रहीम यार खान में इस साल 4,60,000 एकड़ रकबे पर कपास की फसल काश्त की गई है। मानसून बारिशों से रहीम यार खान में कपास की फसल को नुकसान पहुंचा है। रहीम यार खान की चारों तहसीलों लियाकतपुर, खानपुर, सादकाबाद और रहीम यार खान में कपास की फसल पर लगने वाली भरपूर फुलगुडी बारिश से ज़ाया हो गई है। बारिश से रुई और बनौला की क्वालिटी मुतासर हुई है, जिससे कपास की फी एकड़ पैदावार में कमी का इम्कान है। आपकी जो फसल है उसमें से पानी निकलना बहुत ज़रूरी है। अगर 48 घंटे से ज़्यादा फसल के अंदर पानी खड़ा हो जाए तो फसल जो है वो सूखना शुरू हो जाती है। बारिशां थियन मानसून उन दी वजह नाल बिल्कुल फ्रूटिंग फुल गुडी खत्म थी चुकी है। दूसरी तरफ बारिशों से रहीम यार खान में 5 लाख एकड़ रकबे पर काश्त कमात की फसल को फायदा पहुंचा है। जुलाई में सूखी हुई कमात की फसल बारिश से बेहतर हुई है, जिस पर जूं समेत मुख्तलिफ बीमारियों का जो हमला था वो भी खत्म हो गया है। बारिशों की वजह से हमारी कमात की फसल पर जो बीमारियां थी वो मुकम्मल तौर पर खत्म हो चुकी हैं। अभी हमारी कमात की फसल जो है बहुत बेहतर है। बारिशों से कमात की बीमारी खत्म होने के साथ फसल हरी भरी हो गई है। काश्तकार को खाद और पेस्टिसाइड के साथ 2 से 3 पानी की भी बचत हुई है। इशफाक अहमद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, रहीम यार खान। आज रिकॉर्ड किए गए ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत की बात करेंगे, जिसकी तफसील कुछ यूँ है। सबसे पहले जिक्र करेंगे नौकुंडी का, जहाँ ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 44 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। दालबंदीन में 41, सिब्बी भी 41, सरगोदा 36, जबकि मुल्तान में 31 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया।
اور ملک کے چند دیگر شہروں میں ریکارڈ کیے گئے زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت کی تفصیل کی بات کریں گے۔ اسلام آباد کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 31 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا، لاہور میں 34، کراچی 33، پشاور میں 32، جبکہ کوئٹہ میں بھی 34 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ ناظرین، موسم کی صورتحال آپ جان چکے ہیں، رخ کریں گے واپس مین ڈیسک کا۔ شکریہ قاسم۔ مزید خبروں میں آپ کو آگاہ کریں گے کہ چیئرمین پرائم منسٹر یوتھ پروگرام رانا مشہود احمد خان نے کہا ہے کہ کوئی بھی معاشرہ خواتین کو با اختیار بنائے بغیر ترقی نہیں کر سکتا۔ لاہور کالج فار ویمن یونیورسٹی میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ 12 سال قبل ہماری حکومت میں یوتھ فیسٹیول کا آغاز ہوا، محنت اور لگن سے یہ سلسلہ آج بھی جاری ہے۔ ارشد ندیم یوتھ فیسٹیول کا لگایا ہوا پودا ہے جنہوں نے ملک کا نام پوری دنیا میں روشن کیا۔ رانا مشہود نے کہا کہ موجودہ حکومت خواتین کو تعلیم اور کھیل میں ہر طرح سے سپورٹ کرے گی۔ ایمرجنسی سروسز اکیڈمی لاہور میں بیسک کورس شرکاء کی پاسنگ آؤٹ تقریب ہوئی، جس میں 438 ریسکیورز نے کامیابی کے ساتھ تربیت مکمل کی۔ ان ریسکیورز کو سندھ ریسکیو 1122 میں خدمات سر انجام دینے کے لیے بھیجا جائے گا۔ تفصیل بتا رہے ہیں معظم الدین۔ لاہور میں ایمرجنسی سروسز اکیڈمی 1122 کی پاسنگ آؤٹ تقریب میں اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی، جبکہ اولمپئن ارشد ندیم، صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق بھی شریک ہوئے۔ مہمانوں نے ایمرجنسی سروسز اکیڈمی کے مختلف تربیتی سٹالز کا مشاہدہ کیا، جبکہ پاس آؤٹ ہونے والے ریسکیورز نے مہمانوں کو زندگی بچانے کی عملی مہارت کا مظاہرہ بھی کر کے دکھایا۔ اس موقع پر ملک محمد احمد خان نے کہا کہ کسی بھی حادثے یا قدرتی آفات میں اپنی جانوں پر کھیل کر ہم وطنوں کی زندگیوں کی حفاظت کرنے والے ہمارے جوان ہمارا فخر ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس خطے میں پہلی فضائی ریسکیو سروس شروع کرنے پر وزیر اعلیٰ پنجاب کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ آج ہمارا سر فخر سے بلند ہے کہ ہماری ریسکیو سروسز اقوام متحدہ کے اندر سرٹیفائیڈ ISO کی وہ پوزیشن لی گئی جو اس پورے ریجن میں کسی کے پاس نہیں۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے اولمپئن ارشد ندیم نے کہا کہ یہاں آ کر بہت خوشی محسوس کر رہا ہوں۔ یہ تمام نوجوان ہمارے ہیروز ہیں جو لوگوں کی زندگیوں کو بچاتے ہیں۔ پوری دنیا میں پاکستان کا نام روشن کرتا رہوں گا، اور جیسے کہ آج ماشاءاللہ میں نے ریسکیو 1122 میں نوجوانوں کو ماشاءاللہ میں نے دیکھا ہے، مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ یہ پاکستان کے لیے ماشاءاللہ اتنا بڑا کام کر رہے ہیں۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق نے کہا کہ ریسکیو 1122 کی کامیابی میرٹ پر کام کرنے کی بدولت ہے۔ انہوں نے میاں چنو کا ریسکیو اسٹیشن ارشد ندیم کے نام سے منسوخ کرنے کا اعلان کیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے سیکرٹری ایمرجنسی سروسز ڈاکٹر رضوان نصیر نے کہا کہ ریسکیو 1122 نے اب تک 1.5 کروڑ سے زائد افراد کو ریسکیو کیا ہے۔ خدمت کا سلسلہ آگے بھی جاری رکھیں گے۔ تقریب کے اختتام پر عمدہ کارکردگی دکھانے والے ریسکیورز کو اعزازی شیلڈ بھی دی گئی۔ معظم الدین، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ پنجاب کے وزیر ٹرانسپورٹ بلال اکبر خان نے کہا ہے کہ طلباء و طالبات کے لیے بائیک اسکیم میں موٹر سائیکلوں کی تعداد 20,000 سے بڑھا کر 27,200 کر دی گئی ہے۔ درخواست دینے والی تمام طالبات کو ای بائکس دی جا رہی ہیں۔ لاہور میں نیوز کانفرنس کے دوران انہوں نے کہا کہ پہلے فیز میں 300 ای بائکس طالبات کے لیے تھیں، مگر 8,000 سے زائد درخواستیں موصول ہوئیں، جس پر وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے تمام 8,000 سے زائد طالبات کو ای بائکس دینے کا اعلان کیا ہے۔ بلال اکبر خان نے کہا کہ تمام اسٹوڈنٹس کو بائکس کی ڈیلیوری شروع کی جا چکی ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے کہا ہے کہ پولیو وائرس کا خاتمہ حکومت کی ترجیحات میں شامل ہے۔ پولیو سے بچاؤ کی مہم میں والدین مکمل تعاون کریں۔ انہوں نے کہا کہ کراچی کی تمام یونین کونسلز میں بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے جائیں گے۔ وزیر اعلیٰ نے ہدایت کی کہ پولیو مہم کو کامیاب بنانے کے لیے ضلعی انتظامیہ اور پولیس ہیلتھ ورکرز کی بھرپور مدد کریں۔ انہوں نے کہا کہ مہم کے دوران 11 لاکھ بچوں میں سے کوئی بھی بچہ قطروں سے محروم نہیں رہنا چاہیے۔ وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان حاجی گلبر خان سے گلگت میں فارن سروسز اسپیشلائزڈ ٹریننگ کے افسران نے ملاقات کی۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ نے کہا کہ علاقے میں سیاحت، معدنیات اور توانائی سمیت بہت سے شعبوں میں بے پناہ وسائل موجود ہیں جن سے غیر ملکی سرمایہ کار بھرپور فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ صوبائی حکومت عوامی خواہشات کے مطابق لینڈ ریفارمز کے حوالے سے قانون سازی کر کے عوام کا دیرینہ مطالبہ پورا کرے گی۔ سینیٹر مشاہد حسین سید نے کہا ہے کہ پاکستان کو افغانستان، ایران، چین اور وسط ایشیائی ریاستوں کے ساتھ تجارت اور دوسرے شعبوں میں تعلقات کو فروغ دینا ہوگا۔ ایوان قائد اعظم لاہور میں پاکستان اور خطے کی بدلتی ہوئی صورتحال کے موضوع پر لیکچر دیتے ہوئے مشاہد حسین سید نے کہا کہ پاکستان کا خطے میں کلیدی کردار ہے۔ انہوں نے کہا کہ بنگلہ دیش میں ہونے والی تبدیلی سے ثابت ہوتا ہے کہ بھارت خطے میں اپنی بالادستی قائم کرنے کے خواب میں ناکام ہو گیا ہے۔ مشاہد حسین سید نے کہا کہ چین پاکستان کا دوست ہے۔ سی پیک اور چین کے خلاف سازشیں ہو رہی ہیں جنہیں ناکام بنانا ہوگا۔
लाहौर के नवाही गांव चिट्टियांवाला में पाक फौज की जानिब से फ्री आई कैंप का इनेकाद किया गया, जिसका मकसद देहात के बासियों के लिए आंखों का मयारी इलाज, मुफ्त अद्वियात और ग़िज़ाई सप्लीमेंट की फराहमी था। CMH लाहौर के माहिरीन अमराज़ चश्म ने तकरीबन 500 मरीजों का मुआयना किया। इस मौके पर मकामी अफराद को आंखों के अमराज और उमूमी सेहत के हवाले से आगाही भी दी गई। मुकामी लोगों ने अवामी बहबूद के इक़दामात पर पाकिस्तान आर्मी की खिदमात की तारीफ की। बसारत से महरूम रिटायर्ड लेफ्टिनेंट कमांडर शाहनवाज बलोच की किताब दी जर्नी फ्रॉम साइट टू विजन की तकरीब रुनुमाई लाहौर में हुई। तफसील बता रही हैं वर्दा सलीम। शाहनवाज बलोच अज़्म हिम्मत की ऐसी दास्तान है जिसको सुनकर जिंदगी के निशेबो फराज का मर्दाना वार मुकाबला करने का हौसला मिलता है। वो जिंदगी में कामयाबियों का सफर तय करते पाक बहरिया में बतौर लेफ्टिनेंट कमांडर के ओहदे पर पहुंचे तो वहाँ भी जुर्रत और बहादुरी के कारनामे सर अंजाम दिए। इस दौरान उनकी किताबे जिस्त का वर्क पलटा और अचानक उनकी बिनाई छिन गई, मगर शाहनवाज बलोच ने बसारत से महरूमी के बाद खौफ के बुत तोड़े और हिम्मत के साथ आगे बढ़ने का फैसला किया। उनकी किताब दी जर्नी फ्रॉम साइट टू विजन उनकी जिंदगी के नए बाब का अहाता करती है। बिनाई अंदर की जो है उनकी वो इतनी रोशन और इतनी वो ज़ूफ़शा है कि उन्होंने उनको नए नए रास्ते दिखाए। एक ऐसा शख्स जो बज़ाहिर बिनाई लेकिन जो उसके अंदर रब ने रोशनी अता कर दी है वो उसको पूरा मुकम्मल फैला रहा है। शाहनवाज बलोच का कहना है कि बीमारी ने उनकी बसारत छीनी है, बसीरत नहीं, और वो जिंदगी को आज मुख्तलिफ अंदाज से देख रहे हैं। किताब कॉन्टीन्यूसली एक सदका जारिया है जो इल्म बांटती रहती है, जो लोगों को, नौजवानों को स्पेशली मोटिवेशन दे सके कि कितने से कितना भी बड़ा चैलेंज हो, अगर आपके अंदर हिम्मत है, हौसला है तो आप उसको ख़त्म कर सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं। तकरीब में अदब, शोबिस, ब्यूरोक्रेसी और मुख्तलिफ शोबाहाई जिंदगी से ताल्लुक़ रखने वाली अहम शख्सियात ने शिरकत की। मुकर्ररीन ने कहा कि शाहनवाज बलोच अज़्म हिम्मत का गोहे करा है, उनकी शख्सियत नौजवानों के लिए मशले राह है। शाहनवाज बलोच की ये किताब हर उस शख्स के लिए काबिल तकलीद है जो जिंदगी में कुछ करना चाहता है। वर्दा सलीम, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। गिलगित बल्तिस्तान में सियाहत और रेस्तुरान की सनत को फ़रोग़ के लिए सरकारी और निजी शराकत के तहत इक़दाम किए जा रहे हैं। इस हवाले से पाक चीन सरहद से मुत्तसिल इलाके सोस्त में होटल का इफ्तिताह कर दिया गया। नज़ाकत अली की रिपोर्ट। गिलगित बल्तिस्तान में सयाहत और होटलिंग की सनत के फ़रोग़ के लिए सरकारी और निजी शराकत दारी के तहत इक़दाम किए जा रहे हैं। मुआविन खुसूसी बराए इत्तलात ईमान शाह ने ज़िला हुंज़ा नगर के बलाई इलाके सुस्त में नए तामीर शुदा होटल का इफ्तिताह किया। गिलगित बल्तिस्तान के लिए, यहाँ की टूरिज़म के लिए और ख़ासकर जो हम यहाँ बैठे हुए हैं पाक चीन सरहद के ऊपर, ज़ाहिर मुस्तकिल के अंदर जिस तरह की यहाँ पे एक्टिविटीज़ होने जा रही हैं, हमें इस तरह की इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत थी। वी आर होपिंग गुड कोऑपरेशन फ्रॉम योर साइड। इंशाल्लाह वी होप वी विल प्रमोट सम टूरिज्म ओवर हियर by making such a unique item over here, a good hotel. होटल इंडस्ट्री गिलगित बल्तिस्तान में सयाहत के शोबे में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है। नज़ाकत अली, PTV न्यूज़, सुस्त, हुंज़ा। मलिका कोहसार मरी से अयूबिया जाने वाले सयाहों के लिए 1891 में तामीर की गई तारीखी सुरंग खुसूसी दिलचस्पी का बायस है। मज़ीद तफसील बता रहे हैं यासिर वक़ार शाह। मलका कोहसार मरी से शुमाल की जानिब वाक़िया अयूबिया में 132 साला कदीम मोटो टनल इन दिनों मरी आने वाले सयाहों की तवज्जो का मरकज़ है। 1891 में तमीर की गई मोटो टनल को बरतानी अफवाज के लिए महफूज गुजरगाह के तौर पर बनाई जाने वाली इस सुरंग के बनने के बाद इससे सिर्फ बरतानी फौजी गुजरते थे और मकामी लोगों को इससे गुजरने की इजाज़त नहीं थी। इस तरीक़ी टनल के बाद मकामात पर इससे गुजरने वाले फौजियों के नाम भी लिखे हुए हैं। इस पूरे इलाके में, इस पूरे पाइपलाइन ट्रैक के ऊपर ये एक बहुत ही खूबसूरत जगह है और एक बहुत ही अच्छा टूरिस्ट स्पॉट है। तो यहाँ पे आके आप एक अच्छा एंजॉय भी कर सकते हैं। फैमिली के लिए भी अच्छी जगह है और जो ट्रैक है वो भी फैमिली के लिए बहुत खूबसूरत है। हम पाइपलाइन ट्रैक कर रहे हैं जो अयूबिया से शुरू होके कूजा गली तक इसका एंड होता है और ये 10 किलोमीटर का ट्रैक है। निहायत ही खूबसूरत ट्रैक है। ये ग्रीनरी बहुत ज़बरदस्त है यहाँ पे। ऑल इट्स रॉ, इट्स रगेड, इट्स इन इट्स नेचुरल फॉर्म। बहुत खूबसूरत है। आप लोग आए यहाँ पर, इट्स वेरी पीसफुल, बड़ा अच्छा माहौल है, साफ सुथरा यहाँ का। जमीन के नीचे इस सुरंग की तामीर अयूबिया और खैरा गली मरी के दरमियान सुरंग के नक्श निगार आज भी मौजूद हैं। सयाहों की सहूलत और दिलचस्पी के लिए इस सुरंग के अंदर
खूबसूरत रोशनियों का इंतजाम किया गया है। मोटो टनल की चौड़ाई 4 फुट, ऊंचाई 6 फुट, डोंगा गली से अयूबिया तक ट्रैक की लंबाई 4 किलोमीटर है, जबकि अयूबिया से कूजा गली तक पैदल ट्रैक की लंबाई 10 किलोमीटर है। इस सुरंग के खुलने से टूरिज्म की इजाफे के साथ मकामी अफराद और गाइड्स को रोजगार के मौके भी मुयसर आए हैं। यासिर वकार शाह, PTV न्यूज, मरी।